दोस्तों आज की वीडियो में हम आपको खुश किस्मत खवातीन के बारे में बताएंगे, उन बाबरकत खवातीन के बारे में बताएंगे जो अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी निशानियां बताई और बताया कि जिन खवातीन में ये निशानियां पाई जाती हैं वो बहुत ही बाबरकत होती हैं। दोस्तों बीवी जो है उसे कुदरत का एक अनमोल तोहफा समझा जाता है। कहा जाता है कि अगर इंसान को एक अच्छी बीवी मिल जाए तो उसका घर जन्नत की मानद होता है, लेकिन अगर उसे कोई बुरी औरत उसकी बीवी के रूप में मिल जाए तो उसका घर तबाह बर्बाद हो जाता है। दोस्तों बीवी इंसान को सुकून कल्ब और रूह को सुकून मुहैया करती है। हर इंसान की ये ख्वाहिश होती है कि वे नेक और बाबरकत खवातीन को अपनाए, अपनी जिंदगी में शामिल करे। दौरे हाजिर में इसका इल्म किस तरह से लगाया जा सकता है ये नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान की रोशनी में आपको मालूम हो जाएगा, और साथ ही साथ हम आपको मसाली बीवियों की कुछ ऐसी खूबियां बताएंगे जो मुख्तलिफ हदीस और कुरानी आयात से हमें मालूम होती हैं। इसलिए ये वीडियो आखिर तक जरूर देखिएगा अगर आप चाहते हैं कि अपनी शरीक हयात को अपने लिए जब आप इंतखाब करें तो वो आपके लिए बाबरकत साबित हो। लेकिन इससे पहले कि हम तफसीलात में जाएं, आप सभी लोगों को स्पीक आउट चैनल में खुशामदीद कहते हैं। दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरी तौर पर हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकॉन पर क्लिक करना ना भूलिए, ताकि मजीद आने वाले वक्त में जो वीडियोस आप लोगों के लिए इस चैनल पर अपलोड की जाएं वो आपको वक्त पर मिल सकें और आप उनसे मुस्तफीद हो सकें। सबसे पहले हम आपको जो बाबरकत खवातीन की निशानियां बताने जा रहे हैं वो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान का एक मफहूम है, जिसमें सबसे पहली निशानी ये बताई गई है कि उसके घर रिश्ता भेजने और मंजूर होने में आसानी हो। यानी कि जो खवातीन आपके लिए बाबरकत हैं उनके यहाँ आपका रिश्ता होने में कोई रुकावट ना मौजूद हो, आपके लिए वो खवातीन बहुत ही बाबरकत साबित होंगी। उसके बाद जो दूसरी निशानी बताई गई है वो ये है कि उनका महर आसान हो, यानी कि जो हक महल दिया जाएगा उसके अंदर पेचीदगियां ना देखने को मिले। जिनका हक महल बहुत ज़्यादा होता है, आसान होता है, वो ख़वातीन अपने शोहरों के लिए बाबरकत होती हैं। यानी कि अक्सर औकात देखा जाता है कि हक महल में जायदादें लिखती जाती हैं, बंगले लिख दिए जाते हैं, गाड़ियाँ लिखती जाती हैं। ये थोड़ा पेचीदा मामला हो जाता है, इसलिए कहा जाता है कि हक महल जो है वो आसान रखना चाहिए। यानी अगर कोई रकम रखी जाए तो वो अदा उसी वक्त कर दी जाए तो बेहतर है, क्योंकि वो शोहर ने बीवी को देना होता है, उसी सूरत में उनका निकाह होता है। दोस्तों इस तरह की ये दूसरी निशानी है जो आपको जाहिर करती है कि ये औरत आपके लिए बाबरकत है। आइए अब आपको तीसरी निशानी के बारे में बताते हैं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान की रोशनी में जो तीसरी निशानी मालूम होती है वो ये है कि उनके यहाँ बच्चों की पैदाइश में आसानी हो। यानी अल्लाह ताला आपको आसानी से औलाद नवाज दे, ये एक अल्लाह ताला की तरफ से निशानी है कि ये औरत आपके लिए बाबरकत है। दोस्तों शोहर की फरमाबरदारी करना बीवी का हुक्म है। इरशाद बारी ताला है कुरान मजीद की सूरह अल-निसा में, अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं नेक औरतें वो हैं जो फरमाबरदार और खामिद की अदम मौजूदगी में अल्लाह की हिफाजत में मालो आबरू की हिफाजत करने वाली हैं। इसी तरह नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया कि सबसे बेहतरीन औरत कौन सी है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वो औरत जब शोहर उसे देखे तो खुश करते और जब शोहर हुक्म दे तो उसकी अताअत करे और अपनी जान और माल में शोहर का नापसंदीदा काम ना करे और उसकी मुखालफत ना करे। दोस्तों इसी तरह आपको बताएं कि ये निशानियां जो हैं वो हमारे लिए एक राह बंद कराती हैं। ये तमाम चीज़ें हमें ज़िंदगी में अपनाने की ज़रूरत है। दोस्तों हसन बिन मोहसिन से रवायत है कि मुझे मेरी फूफी ने बताया कि किसी काम से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुई तो आपने पूछा कि ये कौन औरत है, क्या शोहर वाली है? मैंने कहा हाँ। फिर आपने पूछा शोहर के साथ तुम्हारा रवैया कैसा है? मैंने कहा कि मैंने कभी उसकी अतात और खिदमत में कसर नहीं छोड़ी सिवाय इस चीज़ के जो मेरे बस में ना हो। फिर आपने पूछा अच्छा ये बताओ तुम उसकी नज़र में कैसी हो? याद रखो वो तुम्हारी जन्नत और जहन्नुम है। दोस्तों औरत की मोहब्बत और उसकी इताअत का सबसे ज़्यादा हकदार शोहर है। उसका अंदाज़ा इस बात से बखूबी लगाया जा सकता है कि नमाज इबादत की निहायत आला किस्म है और सजदा उसकी चोटी है। लेकिन शरीयत ने शोहर का मुकाम और मर्तबा वाज़े करने के लिए इतनी ऊंची मिसाल पेश की। सैयदना हज़रत अबू हुरैरा से रवायत है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अगर मैं अल्लाह के सिवा किसी और को सजदा करने का हुक्म देता तो मैं बीवी को अपने शोहर को सजदा करने का हुक्म देता। यानी कि इतना बुलंद मुकाम है शोहर का, बीवी को अपने शोहर की अताअत करनी चाहिए। फिर बताया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया उस ज़ात की कसम जिसके हाथ में मोहम्मद की जान है, औरत अपने रब का हक अदा नहीं कर सकती जब तक वो अपने शोहर का पूरा हक अदा ना करे। हत्ता कि शोहर अगर उसे बुलाए और वो सवारी पर हो तब भी अपने आप को ना रोके।
صحیح حدیث میں ہے کہ جس شوہر کو عورت سے تکلیف پہنچی ہے جنت کی حوریں اسے بد دعا دیتی ہیں۔ یہ واضح رہے کہ مرد کی اطاعت صرف جائز کاموں میں ہوگی، حرام کاموں میں اس کی مخالفت ضروری ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کی نافرمانی میں مخلوق کی اطاعت نہیں کی جائے گی۔ اسی طرح ہم آپ کو بتائیں کہ ستر و حجاب کی مکمل پابندی کرے۔ مسلمان عورت کے لیے پردہ اسلام کی خصوصیات اور اس کے محسنات میں سے ہے۔ پردے میں مسلمان عورت کی عزت و ناموس کی حفاظت ہے۔ پردہ ایک رحمت ہے اور اسلام نے عورت کو انتہائی بیش قیمت متاع قرار دیا ہے، اس لیے اس کی حفاظت و صیانت کا خصوصی طور پر اہتمام کیا ہے۔ زمانہ جاہلیت میں پردے کا کوئی رواج نہیں تھا، پردہ صرف اور صرف اسلامی حکم ہے۔ شوہر کی اجازت کے بغیر نفلی روزہ نہ رکھے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ کوئی عورت اپنے شوہر کی موجودگی میں اس کی اجازت کے بغیر نفلی روزہ نہ رکھے، یہ بخاری شریف میں بیان کی گئی ہے۔ اسی طرح شوہر کی اجازت کے بغیر کسی کو گھر میں داخل ہونے کی اجازت نہ تھے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک حدیث ہے جو کہ اس طرح سے ہے کہ جب بھی کوئی مرد کسی اجنبی عورت کے ساتھ خلوت میں ہوتا ہے تو ان میں تیسرا شیطان ہوتا ہے۔ دوستو، ایک مسلمان مرد کو بھی چاہیے کہ کسی اجنبی اور غیر محرم عورت کے پاس اس کے شوہر کی غیر موجودگی میں نہ جائے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے کہ کوئی مرد کسی اجنبی عورت کے ساتھ بغیر محرم کے تنہائی میں نہ ہو، مسلم اور بخاری شریف میں سے بیان کیا گیا ہے۔ اسی طرح بیوی شوہر کی غیر موجودگی میں کسی غیر محرم سے بات نہ کرے۔ ارشاد ربانی ہے، اے ازواج نبی، تم دیگر عورتوں کی طرح نہیں ہو۔ اگر تمہیں خوف ہے بس تم اپنی آواز میں لچک نہ پیدا کرو جس سے مریض دل انسان لالچ کر بیٹھے، اور تم بھلی اور درست بات کرو۔ دوستو، عورت کی آواز بھی پردہ ہے۔ وہ اجنبی مرد کے ساتھ ان شرائط کے ساتھ بات کر سکتی ہے۔ نمبر 1، آواز میں لچک، شیرینی اور مٹھاس نہ ہو۔ نمبر 2، صرف بقدر ضرورت بات کرے۔ نمبر 3، پردے کی اوٹ سے بات کرے۔ ارشاد ربانی ہے، اور جب تم ان ازواج مطہرات سے کوئی چیز مانگو تو پردے کے پیچھے سے مانگو، یہ تمہارے اور ان کے دلوں کے لیے کامل پاکیزگی ہے۔ قرآن مجید کی سورہ الاحزاب میں اسے بتایا گیا ہے۔ ان آیات میں اگرچہ ازواج مطہرات سے خطاب کیا گیا ہے، مگر یہ حکم امت کی ساری خواتین کو شامل ہے۔ جب امت کی ماؤں سے پردے کی اوٹ سے مانگنے کا حکم دیا گیا ہے، جبکہ وہاں شک و ریب کی کوئی گنجائش نہیں، تو وہ خواتین جنہیں یہ مقام و شرف حاصل نہیں، ان پر پردہ کرنا اور ضروری معلوم ہوتا ہے۔ اکیلے عورت کا بازار جانا بھی درست نہیں، کیونکہ بسا اوقات دکان میں سیلز مین کے سوا کوئی نہیں ہوتا، پھر اس سے ناجائز خلوت حاصل ہو جاتی ہے۔ دوستو، جہاں عورتوں کو اتنی چیزیں کی تلقین کی گئی ہے، وہاں شوہروں کو بھی بہت تلقین کی گئی ہے کہ وہ عورتوں کے حقوق ادا کریں، ان کے ساتھ اچھے طریقے سے پیش آئیں، ان کے ساتھ اچھے طریقے سے بات کریں، ان پر جبر نہ کریں، ظلم و زیادتی نہ کریں، ان سے پیار محبت سے باتیں کریں۔ یہ تمام چیزیں دین اسلام نے ہمیں بتائی ہیں اور یہ ہم سب کے لیے جاننا بہت ضروری ہے۔ شوہر کی اجازت کے بغیر بیوی کو گھر سے باہر نہیں نکلنا چاہیے، حتیٰ کہ مسجد میں جانے کے لیے بھی۔ البتہ شوہر کو یہ حق نہیں کہ عورت کو مسجد جانے سے روکے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے، اللہ کی بندیوں کو اللہ کی مسجدوں سے نہ روکو، کسی اجنبی مرد سے مصافحہ نہ کریں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے کہ تم میں سے کسی کے سر کو لوہے کی سوئی سے کچھوے کے لگانا اس بات سے بہتر ہے کہ وہ کسی اجنبی عورت کو چھوئے۔ اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک اور ارشاد ہے، میں عورتوں سے مصافحہ نہیں کرتا، ایک عورت سے میرا کچھ کہنا 100 عورتوں سے کہنے کے مترادف ہے۔ تو دوستو، یہ تمام چیزیں جو ہیں آج کی ویڈیو میں جو آپ کو بتائی گئی ہیں، یہ آپ سب کے لیے ایک انفارمیشن ہے جو کہ آپ کی زندگی، آپ کی دنیا اور آخرت کی بہتری کے لیے بہت ضروری ہے۔ ایک اور جگہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ تم میں سے ہر ایک نگہبان ہے اور اس سے اس کی رعایا کے بارے میں باس پرس ہوگی۔ شوہر سے اس کی طاقت اور اپنی ضرورت سے زیادہ مطالبہ نہیں کرنا چاہیے۔ اسے اس بات پر یقین ہونا چاہیے کہ اصل دل کی امیری ہے اور صبر و قناعت باعث سعادت ہے۔ اگر عورت کا مقصد زیب و زینت ہی ہو جائے تو اس وقت ہلاکت یقینی ہو جاتی ہے۔ دوستو، ایک اور جگہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے طویل خطبہ دیا جس میں آپ نے فرمایا، بنو اسرائیل کی ہلاکت کا سبب یہ ہوا کہ فقیر کی بیوی بھی انہی کپڑوں اور زیورات کا تکلف کرتی تھی جن کا امیر کی بیوی کرتی تھی۔ شوہر سے حرام چیزوں کا مطالبہ نہیں کرنا چاہیے۔
तो दोस्तों इस इंफॉर्मेटिव वीडियो को अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिएगा। इसी तरह की इंफॉर्मेटिव वीडियोस आने वाले वक्त में भी हम आपके साथ शेयर करते रहेंगे। अगर ये वीडियो पसंद आई है तो हमारे चैनल को फौरी तौर पर सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकॉन पर क्लिक भी कीजिएगा ताकि मजीद आने वाले वक्त में जो वीडियोस अपलोड की जाएं उनका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। अगली वीडियो तक हमें दीजिए इजाजत। देखते रहिए स्पीक आउट। खुदा हाफिज।